अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। तब्दीली के नाम पर अवाम के ऊपर जो महंगाई का बम, यानी कि आते आते 24 दिन हुए गवर्नमेंट को, और उन्होंने जो है ना टूल टैक्स में इजाफा, एटीएम में अगर पैसे निकालने किसी दूसरी बैंक के किसी ब्रांच के अंदर एटीएम इस्तेमाल करें तो आपको वो 24 रुपए हो गए हैं। अगर आपको CNIC बनाना है तो आपको 1500 से अभी 2400 रुपए हुए। बिजली 2 रुपए फी यूनिट महंगी हो गई है। लोड शेडिंग में इजाफा, खाद की बोरी में इजाफा, घरेलू गैस में 46% जो है ना इजाफा। और आज ही कौम से खिताब किया खान साहब ने, कहा कि डैम बनाने के लिए बाहर के लोगों को कहा कि पैसे भेजें और पैसे दें। डैम अगर नहीं बने 2025 के अंदर आपको अनाज उगाने के लिए भी आपके पास पैसे नहीं होंगे। और खान साहब जब गवर्नमेंट से बाहर थे तो कहते थे आते ही एक तब्दीली आएगी, एक बहुत बड़ी तब्दीली आएगी। और उसी के साथ तहरीक इंसाफ के साथ पीपल्स पार्टी को, और पीपल्स पार्टी को पर यह इल्जाम है कि वो तहरीक इंसाफ की बी टीम है। उनके अपने लोग जब उनके साथ थे, मौलाना फजल रहमान करेंगे बी टीम है। और उसके साथ ही एक इंक्वायरी के साथ ही और जाली अकाउंट्स के हवाले से GIT बनाने का फैसला, घेरा तंग होता जा रहा है। इसी के ऊपर स्टूडियो पे बात के लिए दावत दी अली अजीज साहब, MP हैं तहरीक इंसाफ के, और मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। उसी के साथ गुलमन जाखरानी साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, MNA रह चुके हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं। जाखरानी साहब आपको भी वेलकम करता हूं। उसी के साथ खीलदाद कोहिस्तानी साहब, MNA है, पाकिस्तान मुस्लिम नून के प्रेसिडेंट है, माइनॉरिटी विंग सिंध के, मैं आपको भी वेलकम करता हूं। अली अजीज साहब, इतने बड़े वादे किए थे आपने, गवर्नमेंट के आते ही 24 दिन 25 दिन ये सारी चीजें अवाम के ऊपर, एक भी आपने महंगाई और रेट्स सब कुछ तब्दील कर दिया। नहीं ऐसा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऐसा आप जो सोच रहे हैं ऐसा नहीं है सर जी। ये चीज़ें बड़ी हैं सर, ये बड़ी हैं, लेकिन ये वो चीज़ें हैं, ये तो एक इकॉनमी की आपको पोजीशन पता है इस वक्त क्या है। इस वक्त जिस क्राइसिस से हम गुजर रहे हैं, पाकिस्तान गुजर रहा है, वो तमाम आप सब जानते हैं एक चैलेंज है। और जिस चैलेंज के लिए अगर ये जो चीज़ें बढ़ी, ये तो पहले से ही जो उन्होंने पिछली गवर्नमेंट ने बढ़ाई हुई थी, ये वही चीज़ें हैं जो आगे आपने कंटिन्यू किया उसको बढ़ाया, उसको कंटिन्यू पैसे कम थे। नहीं इस सेंस में उसको कंटिन्यू नहीं किया गया कि जी के हमने आगे जाके आवाम के ऊपर ऐसा बम देना है, ऐसा कुछ नहीं है। ये 24 दिन हुए, नहीं सर 24 दिन में देखिए, मैं आपसे वही बात कर रहा हूँ कि 24 दिन में ज़ाहिर है इतनी जल्दी ये चीज़ें हम तो नहीं बढ़ा सकते फ़ौरन। ये जो पीछे चीज़ें आ रही थी जिसको पूरा एक लेवल लेके चलना है, आप पेट्रोल को देख लें, पेट्रोल में उस पर टैक्स हटाया गया, हमने हटाया पेट्रोल, उसका जहाँ नहीं था उसको हटाया। जहाँ पे अभी तो गवर्नमेंट बैठी है आके 24 दिन नहीं हुए हैं, आप 30-25 साल से जो गवर्नमेंट बैठी हुई है आपके सामने गवर्नमेंट ने बढ़ाई है भाई। गवर्नमेंट ने, ओगरा ने आपको एडवाइस भेजी और आपने 46% गैस बढ़ा दिया। 46% जो गैस बढ़ा है, ये पिछली गवर्नमेंट के साथ जो एक मुआहदा हुआ था गवर्नमेंट का, ओगरा का, ये वो आपकी गवर्नमेंट है, आपका वजीर आजम है, आप नहीं तो करते। नहीं, अभी ऐसे फौरन तो हर चीज़ को नहीं कर सकते ना कि हर चीज़ पे हम रोक दें, बिल्कुल ही कंट्री को बिठा दें। ये भी सब चीज़ें जो मुल्क के जिस वक्त हालात हैं उसको देखते हुए, नज़र रखते हुए, ये सब चीज़ें जो बड़ी हैं, ये पिछली गवर्नमेंट के साथ के जो टैरिफ थे उनमें वही चला। अभी जाके जो टीमें बनाई हैं खान साहब ने, अब जाके, यानी कि आप कह रहे हैं कि आज भी पॉलिसीज, आज भी जो चीज हो रही है वो वही कह रहा हूं कि अब जाके जो आप गवर्नमेंट में होते हुए भी गवर्नमेंट में नहीं है। गवर्नमेंट हमारी टीमें बनी हैं, जो खान साहब ने कमेटीज बनाई हैं, उन कमेटीज के ऊपर सब चीज़ों पर गौर हो रहा है सारा, कि जो कमेटीज बनाई है एक एक चीज़ के ऊपर गौर हो रहा है, हर चीज के ऊपर जो डिफरेंट लोग बिठा और आपको और टाइम दिया जाए। ठीक है जखरानी साहब, आप क्या कह रहे हैं? गवर्नमेंट आई, इतने बड़े वादे किए और आते ही ये चीजें होने लगी हैं। गैस बढ़ गया आपका, खाद आपकी बढ़ गई, बिजली लोड शेडिंग बढ़ गई, बिजली फी यूनिट महंगा होगा, सब चीजें महंगी होती जा रही हैं। देखिए, पहली बात यह है कि जो चीज़ों का आपने तज़किरा किया है ये वाकई बढ़े हैं। तो ये सवाल इसी वजह से उठा है कि PTI ने बहुत बड़े वायदे किए हैं, जैसे आपने कहा बड़ी चेंज आएगी, तब्दीली आएगी, महंगाई नहीं होगी, लोड शेडिंग नहीं होगी। तो
ابھی ابتدا شروعات جو ہوا ہے وہ بالکل اس طریقے سے ہوا ہے کہ وہ بہت بڑے کوشچن ریز ہوئے ہیں، لوگ پوچھ رہے ہیں کہ ہماری یہ ایکسپیکٹیشن تھے، اور یہ خود خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے 100 دن کا ٹائم ملنا چاہیے، اور 100 دن میں کافی میں چیزوں کو آپ کو تبدیلی نظر آئے گی. لیکن ابھی 25 دن تو گزر گئے ہیں، تو اس میں 100 دن تو کیا، ہم تو جب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پارلیمنٹ میں خطاب کیا تھا، جب یہ دونوں پارٹیاں نون لیگ اور پی ٹی آئی آپس میں دست و گریبان ہو گئے تھے پارلیمنٹ کے اندر، وہاں خان صاحب کو اسپیچ کرنے نہیں دے رہے تھے، پھر وہ اٹھے وہ شہباز شریف کو اسپیچ کرنے نہیں دیتے، تو چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ پارلیمنٹ ہے. یار سر آپ ان سے 24 دن کا حساب مانگ رہے ہیں، سندھ کے لوگ آپ سے 10 سال کا حساب مانگ رہے ہیں. میں وہی بات کر رہا ہوں، ہم 10 سال کا اب دیں گے، ہم تو میں کہتا ہوں 70 سال کا حساب ہونا چاہیے ملک کا. سندھ کے اندر 6 اضلاع ہیں. ہمارے چیئرمین نے یہ کہا ہے کہ ہم 5 سال بھی انتظار کریں گے، 100 دن تو اپنی جگہ، کیونکہ ہم جمہوریت کے قائل ہیں نا. لیکن چلتے چلتے جو ایشوز سامنے آئیں گے اس پہ بحث تو ہوگا نا، میڈیا میں بحث ہوگا، لوگ بھی سوال کریں گے. پھر یہ تو کوئی نہیں کہے گا کہ 5 سال ہم صبر کریں گے. جیسے یہ مہنگائی ہو گئی ہے، جیسے پاک پتن کا واقعہ ہو گیا، جیسے یہاں عمران شاہ کا واقعہ ہو گیا، جیسے پھر راجن پور کا ڈی سی نے خط لکھا ہے، پھر چکوال کا ہو گیا، گڈ گورننس کہاں ہے. تو اس طریقے سے سر بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتا ہوں، جلدی کا بریک ہے، میں بریک کے بعد آتا ہوں، اس کو کنٹینیو کرنا ہے. بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتا ہوں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جاکھانی صاحب، جی آئی ٹی بن رہی ہے، اور یہ جی آئی ٹی آپ کو پتا ہے کہاں کہاں تک، جب پاناما میں جی آئی ٹی بنی تھی، بننے جا رہی ہے، منظوری ہو گئی، سب کچھ ہو رہے. ایک دوسری کمپنی بھی آصف علی زرداری صاحب کی جو ہے، ایک دوسری کمپنی کا بھی پتا چلا. ایف آئی اے نے کہا ہے، عمران خان کہہ رہا ہے کہ احتساب ہوگا. انہوں نے ایک احتساب سیل بنایا ہے، ٹاسک فورس بنائی ہے. 100 لوگ ہیں جن کے 200 ارب روپے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ آگے چل کے جو ہے نا کہاں کہاں تک جو ہے نا آپ کے اکاؤنٹس، آپ کی چیزیں، آپ کی جائیداد. اور آصف زرداری نے کہا ہے نہ میری جائیداد ہے نہ میرا اکاؤنٹ ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں، ہمیں کوئی جے آئی ٹی سے کوئی ڈر نہیں ہے، اور ہمارا جو احتساب کا عمل جسے ہم گزر رہے ہیں یہ آج کی بات نہیں ہے. ہم تو برسوں سے احتساب کے عمل سے گزر رہے ہیں اور گزر کر آئے ہیں. 11 سال پریزیڈنٹ آصف علی زرداری جیل میں رہا اور کورٹوں کو بھگتا، اور مختلف جو کیسز ہوئے وہ سارے جھوٹے ثابت ہو گئے ہیں. یہ بھی جھوٹ کا پلندہ ہے، بھلی ایف آئی جو کچھ بھی کہے، ایف آئی کے کہنے پہ تو نہیں ہوگا نا. آگے یہ فیصلہ تو کورٹوں. دیکھیں، آپ نے پرویز مشرف کو ہمیشہ ٹارگیٹ کیا ہے کہ ان کے دور کے اندر، یہ تو کیس نواز شریف کے دور میں بنا تھا. 2014-2015 میں ایک انکوائری ہوئی تھی اسٹیٹمنٹ سے، بعد میں خاموشی ہوئی. سب کچھ اسی ٹائم کا ہے. تو اسی ٹائم عمران خان کے ٹائم میں تو نہیں نہیں، اسی ٹائم وہ تو زرداری صاحب نے خود کہا. وکٹمائز ہو رہے ہیں آپ. بالکل وکٹمائز ہو کون کر رہا ہے؟ دیکھو کون ذمہ دار ہے، کون پیچھے اس کے؟ دیکھو، پہلی بات یہ ہے کہ ہم تو سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف ذمہ وار ہے، کیونکہ پہلے بھی انہوں نے جھوٹے مقدمے کیے ہیں. وہ جو سیف رحمان تھا، جنہوں نے آ کر اٹک قلعہ میں، وہاں آپ کا جو سینئر ایک جرنلسٹ ہے حامد میر، وہ اس کے موجود بھی ہیں. پریزیڈنٹ زرداری صاحب کو پاؤں پڑھ کر معافی مانگی تھی، کیونکہ وہ بھی گرفتار ہو کر آیا تھا. بولا میں اب مجھے غلطیاں ہو گئی، مجھ سے یہ جھوٹے کیس بنوائے گئے تھے، وہ اس پہ لگایا ہوا تھا. تو یہ ظاہر بات ہے نا، ابھی یہ بھی جھوٹ ثابت ہوگا، آپ دیکھیں گے. تو ہم کسی اس سے خوفزدہ نہیں ہیں. عمران خان سے، عمران خان نے جو موو کیا احتساب کا، کریں کہ ہم سب کا احتساب کریں گے. خان صاحب جو کہہ رہا ہے ہم سب کا احتساب کریں گے، ہم بالکل کہتے ہیں، یہ بالکل اچھی بات ہے، سب کا ہونا چاہیے، لیکن وکٹمائز کوئی بھی نہیں ہو. اس میں سیاسی طور پہ انتقام کا کاروائی کوئی بھی نہیں. پھر پرویز خٹک کا بھی ہونا چاہیے، اور جہانگیر ترین کا بھی ہونا چاہیے، اس کو سپریم کورٹ نے نااہل قرار دے دیا ہے. علیم خان کا بھی ہونا چاہیے. یہ سارے نیب زدہ ہیں. اس کے علاوہ مشرف کے آدھی کیبنٹ، اس کے کیبنٹ کے ممبر ہیں، وہ آ گئے ہیں. وہ سارے نیب زدہ ہیں اور کرپشن کے کیسوں میں انوالو ہیں. یہ تو لوگ آگے جا کر پوچھیں گے نا. جب یہ کہا گیا کہ جب ہم آئیں گے، پی ٹی آئی گورنمنٹ بنے گی، اس میں سارے فرشتے ہوں گے، کسی کے اوپر کوئی گناہ گار نہیں ہوگا کوئی. لیکن یہ سارا کا سارا جو مجمع ابھی جمع ہو گیا ہے، اس میں یہ ایون اس شہر میں ہم بیٹھے ہوئے MQM، جس کو وہ قاتل کہتے تھے، تو وہ دہشت گرد ہیں، اور اس کا کیس خان صاحب خود لے کر لنڈن گیا تھا. لیکن ویسے MQM دہشت گرد تھی سر، آپ کیا کہیں گے؟ دیکھو، آپ کیا کہیں گے؟ میں یہ کہوں گا، ان میں ایک ملیٹنٹ ونگ تھا، ایک پولیٹیکل ونگ. آپ پیپلز پارٹی نہیں تھا؟
नहीं, अमन कमेटी क्या नहीं थी? नहीं, पीपल्स पार्टी का नहीं था। पीपल्स सर, पार्टी सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा है। नहीं, सुप्रीम कोर्ट सर, में रिपोर्ट जमा है। सुप्रीम कोर्ट में जमाते इस्लामी, कोई भी ANP, करे, पीपल्स पार्टी, नहीं, MQM, वो चारों के अंदर भली जमा हो, कोई भी कराए, उसका कोई उस टाइम अहमियत की नहीं है। पुलिस ने लेकिन रिपोर्ट की थी, सर। पीपल्स पार्टी की हिस्ट्री है, वो एक प्रोमन और सर, पॉलिटिकल अमन जमात कमेटी है। किसने बनाई थी? नहीं, किसने ओन किया हमारी था नहीं उसको? थी, हमने कभी ओन नहीं किया। जुल्फकार मिर्जा आपका था? देखो मिर्जा वो उनके आज साथ कहाँ था, है? नहीं था? मिर्जा नहीं था ना हमारे, असल में एक बस सर जी, जाहिर देखिए, हमने उनको ये जिम्मेदारी झुठला नहीं दी, लेकिन सकते। वो मुनाफिक था। आज कहाँ खड़ा है? उसने कहा था ना उधर मेरा बच्चा है फलाना, हमने तो नहीं उस किया टाइम ना। किसके साथ उसका था? आसिफ जरदारी का इंडिविजुअल भाई था, राइट हैंड था, साथ था, होम मिनिस्टर था। उसके ऊपर एतमाद किया था, लेकिन वो मुनाफिक साबित हो गया, तो आज हमारे साथ नहीं है। उसने वो इसका कई गुजरा है, लेकिन हमने पीपल्स ठीक है, मैं पार्टी आपकी तरफ कभी भी दहशतगर्दों को सपोर्ट नहीं कह किया। रहे हैं कि आपकी पॉलिसी चल रही है, आज भी जो चीजें बढ़ रही हैं, जिस तरह का हो रहा है, ये आपकी तरफ से हो रही है। अली अजीज साहब कह रहे हैं। देखिए, अली अजीज साहब ने कहा कि मुस्लिम लीग नून के दौर में खाद की कीमतें नहीं बढ़ी थी। मैं कहता हूँ 5 साल जो 2013 से 18 तक देख लें, तारीख में 70 साल में इतनी खाद की कीमतों में 1000 बोरी 1200 बोरी का कमी हमारी हुकूमत ने, PMLN की हुकूमत ने और नवाज शरीफ साहब ने की। उसके बाद 4 साल में भी कहा गया कि गैस की कीमतें नहीं बढ़ी हैं, तो इसलिए हमें बढ़ा नहीं, मतलब PMLN ने नहीं बढ़ाई। उसके अलावा बिजली की कीमतें हमने कम की। इन्होंने पहले ये कहते थे कि बिजली नहीं है, इन्होंने सेनेट में आके कहा कि बिजली नवाज शरीफ साहब के दौर में 10,800 मेगावाट बिजली लोड आई। शेडिंग थी मेरी उस बात दौर में, सुने, सिस्टम में आई, ठीक है। उसके बाद कराची के अंदर जो है ना, उसके 10-10, बाद 12-12 घंटे लोड शेडिंग होती थी। इन्होंने कहा कि 100 दिन में हम 1 करोड़ नौकरियां देंगे। अब वो रेलवे से नौकरी एडाक मुलाजिम निकाल रहे हैं, यूटिलिटी स्टोर बंद कर रहे हैं, उनके 15 से 20 हज़ार, मतलब 1 करोड़ आपने निकालने के लिए कहा था या 1 करोड़ रोजगार देने के लिए कहा था। तो ये बातें देखो, खूबसूरत बातें थी जो इमरान खान साहब ने कौम को देकर आया और सिलेक्शन होके आके बिराजमान तो हो गया है, मगर उनमें ये कैपेसिटी नहीं है कि इन इश्यूज़ को फौरी वो हल करे। मैं समझता हूँ 25 दिन जो 100 से चौथा हिस्सा इनका निकल गया है, तो उसमें पहले तो 15 दिन ये हेली पे घूमते रहे, हेली का इशू इनका कम नहीं हुआ। अब आके जब ज़मीन पे पहुँचे हैं तो हकीकतें, इनको ज़मीनी हकीकतें जब मालूम है कि ये क्या हो रहा है। अब इन्होंने खाद भी बढ़ाना शुरू कर दी, बिजली भी बढ़ाना शुरू कर दी, गैस भी बढ़ाना शुरू कर दी, पेट्रोल भी ये कम नहीं कर सकें, हमने पेट्रोल भी कम किया। मैं समझता हूँ ये जो आपको वोट नहीं मिला, आपने सब कुछ अच्छा किया, सबने बेहतर किया। हमसे इंतकाम लिया गया। जो नवाज शरीफ का नैरेटिव था उसकी वजह से हमें माइनस करने की कोशिश की गई, मगर हमें 1 करोड़ 30 लाख वोट इस इलेक्शन में भी पड़े। जीते 600 वोटों से, कुर्सी तो नहीं मिली। मेरी इम्तियाज मीर साहब बात सुने, 600 वोटों से हम हारते हैं, 10,000 वोट हमारे खारिज हुए हैं। 16 लाख वोट इलेक्शन, किसी इलेक्शन में रिजेक्ट नहीं हुए। 1 लाख 1.5 लाख वोट रिजेक्ट होते थे। आप रिकॉर्ड निकालेंगे, नून लीग के 8,000 10,000 रिजेक्ट होते हैं, हमारे से ये 600 वोटों में 10-12 को। एक सवाल, नून लीग को कमीशन माफिया कहा जाता है। जो भी प्रोजेक्ट शुरू वहां कमीशन होती थी आपके पास, जो भी बंदा है साफ पानी के अंदर, इतना बड़ा मसला और मेट्रो के हवाले से इतनी बड़ी कमीशन आपकी, कभी चाइना कभी तुर्की, आप तो कमीशन माफिया हैं सर। यार बात सुने इम्तियाज मीर साहब, जब ये मेट्रो में कौन सफर कर रहा है? एक आम आदमी सफर। ऑडिट होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? होना चाहिए। जैसे गुलमत जखानी साहब ने कहा, जहांगीर तरीन का भी होना चाहिए, अलीम खान का भी होना चाहिए। जो चोर सारे इन्होंने बिठाए हुए हैं अपनी कैबिनेट में, क्या PML क्या नहीं आ रहा वापस? लिया कानून ले आएगा ना। क्यों नहीं आ रहे? जब उसके बेटे सेहत जब ठीक होगी, हसन जब हुसैन, सेहत ठीक होगी तब आ जाएगा। जब उनकी सेहत ठीक होगी आ जाएगा। उनके बेटे की नेशनलिटी वहां की है। बात ये कि इनके पास हुकूमत है, ये देखें, सवाल तो करने देना। जिनका बाप, जिनकी बहन जेल में पड़ी है, हसन हुसैन, इश्तियारी, मफरूर, क्यों नहीं आ रहे? एहसाक डार अपनी कायद की वजह से क्यों भागे हुए? ये तोहमतें, ये दाग हमें हमेशा मिले रहे हैं। 99 में भी मिले, 99 में भी मिले, आज भी मिले। हमें 99 में भी उम्र कैद की सजा मिली है, ये जेलें हमें मिली। उस टाइम आज फर्क है, जेलें नहीं है, उस टाइम फर्क था। कोई फर्क नहीं है। उस टाइम आमिर बैठा हुआ था, आज आमिर नहीं है। हम आए हैं, जेल में खुद आए हैं, करें हमारा हिस्सा। ब्रेक का टाइम हो गया, ₹1 की करप्शन ये नहीं निकाल सकेंगे। ब्रेक का टाइम हो गया। खियाला, बड़ी मेहरबानी, आप जो हैं ब्रेक के बाद जो है ना, हमारी गेस्ट फौजिया साहिबा, डॉक्टर फौजिया अमीन साहिबा PSP की, XMN MQM की, वो हमें ज्वाइन करेंगी। ब्रेक के बाद आता हूं, इसको कंटिन्यू करता हूं। वेलकम बैक आफ्टर द कमर्शियल ब्रेक। अली अजीज साहब, पहले इस मुल्क के अंदर
ایک شاہی خاندان تھا، وہ تھا شریف خاندان. ابھی بڑی مشکل سے عوام کی جان چھوٹی ان سے، اب مانی کا خاندان آ گیا ہے، ابھی ان کے چرچے. مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ یہ آپ جو بات کر رہے ہیں اس میں تو کوئی بھی ایسی میں اس کو ٹوٹلی ڈینائی کرتا ہوں. سپریم کورٹ میں جو کیس ہو رہا ہے، نہیں ایسا کچھ نہیں. جو سی ایم ہاؤس میں بلایا گیا ڈی پی او کو، دیکھیں جو ان کو کہا گیا معافی مانگیں. دیکھیں بھائی آپ گراؤنڈ ریئلٹیز پہ جائیں پہلے. یہ تو لوگ واٹس ایپ پہ یہ چلتا ہے ہر وقت اتنا. گراؤنڈ ریئلی نہیں گراؤنڈ ایسا ہیئرنگ چل رہی ہے، نہیں ایسا سو موٹو نوٹس لیا ہوا ہے. آپ اگر کمپیئر کریں نواز شریف کی جس طرح بات کر رہے ہیں شاہی خاندان کی، تو یہ اس سے اس کا کمپیریزن کدھر ہوتا ہے مجھے بتائیں. کوئی کمپیریزن نہیں ہوتا. اور جو کھیل نہیں سر تبدیلی تو ہے نا. اور خیل داد صاحب نے جو بات کی میں وہ بھی بات کروں گا کہ یہ جو کیا کہ ہم نے کبھی کھاد کا نہیں بڑھایا، فلاں نہیں بڑھایا، اس کا نہیں بڑھایا. بھائی آپ کی مہربانی ہے، یہ اس وقت کی مجبوری ہے اس وقت. اور عوام اس پہ جو جگرانی صاحب نے بھی کہا کہ جیسے عوام اس پہ کرٹیسائز کرے، کوئی کرٹیسائز نہیں کر رہا ہے اس پہ کسی بھی چیز پہ. اس کی وجہ کیوں ہے کہ عوام کا فل سپورٹ ہے عمران خان کے ساتھ، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ پیسہ جو ہے مل گئی، ووٹ مل گیا، آپ کو گورنمنٹ مل گئی. اس کی وجہ یہ ہے عوام کی اس لیے سپورٹ ہے ساری کہ ان کو جو کہہ رہے ہیں کہ ریٹ بڑھ گئے، عوام اس لیے خوش ہے. کوئی کسی نے کوئی کرٹیسائز نہیں کیا. عوام کو پتا ہے کہ ان کا پیسہ سیف ہے، کہیں کسی کرپشن میں نہیں جا رہا، کوئی کسی منی لانڈرنگ میں نہیں جا رہا، کوئی پیسہ نہیں کھا رہا. تو یہ سب چیزیں جو ہے ایک اور سوال، لوگ کراچی کے لوگ، ایک کراچی کا سوال ہے، لوگ ہماری کیبنٹ بیٹھے سر ویسے تو پورا میں ایک سوال صحیح آپ نے زبردست ایک کراچی کا سوال ہے. احتساب ہے، عمران خان صاحب نے کہا کہ سب کا احتساب میرے سے شروع کیا جائے. تو یہ بات وہ انہوں نے اپنے پاس سے شروع کی ہے. تو یہ سب بے بنیادی باتیں. ٹھیک ہے، آپ کا موقف ہے. کراچی کا سوال ہے، پورے ملک کی عوام بھی آپ سے پوچھتی ہے. کسی پیر نے عمران خان کو روکا ہوا ہے کہ کراچی نہیں آئے، سمندر کے قریب، پہاڑوں کے قریب رہیں، قائد کی مزار پہ بھی نہیں آ رہے؟ کیا بات ہے؟ دیکھیں ایسا واقعی پتہ نہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ مجھے آپ بتائیں نا، آپ کو 24 دن ہوئے، آپ کو اہمیت نہیں ہے، بانی کی اہمیت نہیں ہے، اس کی مزار پہ آپ نہیں آئے، حاضری آپ نے نہیں دی. بالکل ہے. آپ کو دیکھیں آپ لگتا تو نہیں ہے کہ کوئی اہمیت ہے. آپ دیکھیں فاتحہ تو کہیں بھی بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں. آپ قائد کی مزار پہ قائد کے مزار پہ بے شک آپ آئیں، کیوں نہیں آئے؟ کیا وجہ تھی؟ میری بات سنیں، کسی نے روکا ہے پیر نے؟ 17 تاریخ کو خان صاحب آ رہے ہیں کراچی میرے خیال سے جی، ٹھیک ہے. اور یہ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ سب بے بنیادی باتیں لوگ جو کر رہے ہیں. ملک کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، جس طرح وہ وہاں پہ جتنے ایشوز ہیں اس کو پہلے سالو کر رہے ہیں. اور وہاں سے فاتحہ دیکھیں، فاتحہ کوئی بھی آپ یہاں سے ہی بیٹھ کے فاتحہ پڑھ سکتے ہیں. باقی یہ ضرور ہے حاضری آئیں گے کراچی، بالکل آف کورس سب سے پہلے جائیں گے وہ کراچی قائد کے مزار پہ جائیں گے، بالکل اس میں آئیں گے ضرور. میں آپ کی طرف ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحب، ایم این اے، ایکس ایم این اے ایم کیو ایم، پی ایس پی کی رہنما، میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے پروگرام میں. مجھے سب سے پہلے بتائیں، کوئی تبدیلی آپ کو نیا پاکستان 24 دن چیزیں میں نے آپ کو بتائی لگ رہا ہے؟ اور ٹاسک فورس اور عوام سے جو باہر رہتے ہیں ان سے ایک جو ہے نا سب سے زیادہ آج خان صاحب نے کہا کہ پیسے چاہیے، ہم ڈیم بنانا چاہتے ہیں. لگ رہی ہے سیریسنیس اور سندھ کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، یہ بھی آپ کو لگ رہا ہے ڈاکٹر صاحب؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے ایک ہی وقت میں بہت سے سوالات کر لیے ہیں مجھ سے. دیکھیے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم 100 دنوں میں، پہلے جو انیشل 100 ڈیز ہیں اس میں ہم لوگ جو ہیں ایک نیا پاکستان جو ہے آپ کو بنا کے دکھا دیں گے. اب یہ کہ دو چیزیں ہوتی ہیں امتیاز صاحب، ایک پریکٹیکیلٹی کی طرف آپ بات کریں، حقیقت پسندی کیا چیز ہے، اور ایک صرف آپ نے خیالی باتیں کر دیں. حقیقت اس میں نہیں تھی کہ 100 دنوں میں آپ چینج کریں گے، کیونکہ اتنے زیادہ پرابلمس ہیں. اور ان 100 دنوں میں سے 24 ڈیز تو نکل گئے، 76 ڈیز رہ گئے. اس میں تو ابھی تو صرف میٹنگز ہو رہی ہیں، پلان بنائے جا رہے ہیں. اب وہ ان پہ عمل درآمد کب ہوگا؟ مجھے تو نہیں لگتا کہ 100 دنوں میں یہ جو بات کہی ہے اس پہ یہ پورا اتریں گے. دوسرا کراچی کا ایشو جو ابھی آپ نے سوال کیا اور جس میں ہم تمام کراچائٹس کا دل دکھا ہوا ہے کہ خان صاحب نے یہاں سے کانٹیسٹ کیا اور کراچی کے لوگوں نے انہیں مینڈیٹ دیا اور وہ جیتے. اور اس لیے شاید ان کو مینڈیٹ دیا کہ لوگ چاہ رہے تھے کہ ایک تبدیلی آئے، لیکن انہوں نے وہ شہر جو کہ معیشت کی بیک بون ہے، جو آپ کو 65 to 70% ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے، جو کہ مسائل میں گھرا ہوا ہے، آپ نے وہاں سے سیٹی چھوڑ دی.
मतलब आपने उन लोगों के जो वोट था उसकी रिस्पेक्ट ही नहीं है, कराचाइट्स की कोई रिस्पेक्ट ही नहीं है। उसके बाद आपने कराची का बिल्कुल रुख ही नहीं किया। खान साहब के जितने भी काम हैं, जो काम कर रहे हैं, जो अच्छे काम करेंगे, हम उनके साथ खड़े हुए हैं, लेकिन उनको इतना ख्याल जरूर कर लेना लेकिन चाहिए। उन्होंने एक दो चीजें बड़ी अच्छी की हैं डॉक्टर क्या? साहब, उसको भी अप्रिशिएट करना है। सबसे पहले सवाब दीदी फंड्स इख्तियारात सारे जो है ना वापस MNA MPS जितने भी हैं, ये चीज उन्होंने अच्छी की। देखिए ये बात बिल्कुल ठीक है, और इसमें बिल्कुल मैं इस चीज की तायद भी करती हूँ और अप्रिशिएट भी टाइम भी तो देना, MPS कुछ और टाइम देना चाहिए, अब देखनी चाहिए। MNA MPA का काम नहीं है कि उनको फंड्स मिले, पहले तो ये उनका चीजें काम है होती थी, लेजिस्लेशन। पहले तो ये चीजें होती थी बिल्कुल। और अगर माजी में जो गलत काम हुए हैं, अगर उनकी शुरुआत PTI कर रही है कि अच्छे कामों की शुरुआत करिए, तो वी विल वेलकम। लेकिन जखरानी साहब, पीपल्स पार्टी को बी टीम कहा जा रहा है तहरीक इंसाफ का, क्या वजह है, क्यों कहा जा रहा है? देखो, इसी वजह से कहा जा रहा है, प्रोपेगेंडा ये नून लीग की तरफ से ये किया गया है, क्योंकि वो कहते हैं कि जैसे हम सर मौलाना फजल रहमान भी आपको कह रहे हैं। नहीं, वो मौलाना फजल रहमान आप वो जानते भाई हैं, आसिफ अली जरदारी साहब के, एक दूसरे नहीं को भाई ठीक है, कहते वो हैं। एक सियासतदान है, हमें उसके लिए रिस्पेक्ट है, हम उनके लिए बदशत बात नहीं करेंगे। लेकिन बात ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक अपना नजरिया है, एक अपना सोच है, और उसकी अपनी एक हिस्ट्री है। वो अपना सियासत अपोजिशन में रहकर पीपल्स पार्टी का अपना नजरिया है। मैं बिल्कुल है, मैं कहता हूं, तो आपने जो सवाल पूछा मैं उसका जवाब दे रहा हूं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि अगर हम अपोजिशन में हैं, जैसे शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का हुक्म हो हम उसके पाबंद हैं, ऐसे बिल्कुल नहीं है। हमें अपना ये जमहूरियत है, हमें अपने कैंडिडेट लाने का हक है, लेकिन अगर उनको मुत्तहदा जब अपोजिशन करने का शौक है और सही समझते हैं, तो उन्होंने अपना वो कैंडिडेट तो नहीं लाया था। मौलाना साहब किरदार है आपका, मशकूक किरदार है, किरदार आप रात को ही तब्दील हो जाते हैं, कोई प्रेशर, कोई केसेस, कोई ऐसी चीज कि आप पीपल्स पार्टी आज नजरियाती जमात रही है, बिल्कुल वही है, वर्कर रहा है, बिल्कुल रहा है, इत्तेदारी जमात है सर, बिल्कुल रहा है, वडेरों की जमात है, पीरों की जमात है, इसी वजह से गरीब लोगों की पार्टी, उसमें पीर भी हैं, वडेरे भी हैं, मजदूर भी हैं, हारी भी हैं, शागिर्द भी हैं। बिल्कुल पहले से देखो, सिंध में जो वोट मिले हैं, सारे लोग कह रहे हैं, जो आपके जर्नलिस्ट हैं और आपका जो इंटेलेक्चुअल हैं, सारे कह रहे हैं कि इतने वोट 88 में भी नहीं मिले थे जो अभी मिले हैं। जाहिर बात है वो पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी है। मुझे एक चीज बताएं जखरानी पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी है, जिस तरह नून लीग का तनकीद बराए तनकीद का तो कोई उसका नहीं है, तो सुन लें, जो जिसको कहना है कहने दो, लेकिन सबको एक हिस्ट्री है, 50 साल इस पार्टी की हिस्ट्री है। इसमें इस पार्टी ने सिर्फ इक़्तिदार नहीं देखा है, ये गोलियों से गुजरे हैं, कोड़ों से गुजरे हैं, फटकों से गुजरे हैं, फायों से, और जो पार्टियां आपने किसी ने कोई अंगुली कटाई है, बात करना तो आसान बात है ना। इस पार्टी की कुर्बानियां हैं, बड़ी जदोजहद है, इसी वजह से इल्जाम तराशी ये बातें होती रहती हैं। अभी हमने प्रेसिडेंट का अपना कैंडिडेट सामने लाया, बोला ये बी टीम है। अगर वो हम कहते हैं वो क्यों, शहबाज शरीफ बी टीम नहीं है, उसने क्यों नहीं विड्रा कराया? जब वो समझ रहा था, उनके पास थी, आपके पास थी नहीं। देखो अपोजिशन उनके साथ थी, आपके साथ नहीं, अपोजिशन अकेली पार्टी। सर मैं एक सवाल हमारा अपना मौक़िफ़ है, हम शहबाज शरीफ को फॉलो तो नहीं करेंगे। जखरानी साहब, हालात उन्होंने हमेशा समझौता किया है, जब अपोजिशन रहते ही नहीं है, उन्होंने तो एक तो 99 में आया, ब्रेक के बाद माफी लेकर भाग गए थे जिद्दा, अभी ये भागने वाले हैं, हम खड़े होंगे इधर। मैं ब्रेक के बाद आता हूं, आपको सवाल देता हुआ जा रहा हूं। जिस तरह नवाज शरीफ जेल में पड़ा, पार्टी बाहर नहीं निकली, भाई भी बाहर निकला, कल खुदा न खास्ता केसेस चल रहे हैं, आसिफ अली जरदारी साहब जेल में होंगे तो पार्टी बाहर कारकुन निकलेगा? कारकुन तो है नहीं, नजरिया तो है ही नहीं, लोग निकलेंगे बाहर। जो आसिफ जरदारी कहते थे, एक इंटरव्यू में कहा था, मेरे ऊपर अगर कोई केस बनाए नेब की मजाल है, आज वो कोर्ट के अंदर पेश हो रहा है। ब्रेक के बाद जवाब दूंगा इसका। वेलकम बेटा जखरानी साहब। आसिफ अली जरदारी साहब जेल में जाते हैं, गिरफ्तार होते हैं, पार्टी कितनी रोडों पे आएगी? किसी के लिए आज के दौर में पार्टी नहीं निकली, वर्कर नहीं निकला, क्योंकि वर्कर समझ गया है कि लीडरान करप्ट हैं, चोर हैं, करप्शन है, इसी वजह से नहीं निकल रहे। पहली बात, मैं माजरत से आपका ये जो कहना कि पीपल्स पार्टी खत्म हो गई ना, नहीं, पार्टी खत्म हो गई है, नजरिया खत्म हो गया, मैं इसको बिल्कुल डिफर करता हूँ। पीपल्स पार्टी है, 50 साल से है, आज तक है, उसी नजरे पे है, और उसको गरीबों के लिए है, मजदूरों के लिए है, इसी वजह से आज भी लोग उनके साथ हैं। और उसके अलावा पीपल्स पार्टी में कोई चेंज नहीं है, उसका तसलसल है। अभी जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उसको हेड कर रहे हैं, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर आज तक, इसी वजह से इस पार्टी को ज़िया उल हक ख़त्म नहीं कर सका।
मुशर्रफ ख़त्म नहीं कर सका, वक्त के मॉडल जो डिक्टेटर आमिर थे सबसे पीपल्स पार्टी ने टक्कर खाई है और जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, तो वही पार्टी है। तो अभी रहा सवाल तो उसमें बिल्कुल पार्टी इन टाइट है। और उसके अलावा जो आप कह रहे हैं जरदारी साहब का, जरदारी साहब ने पहले ही फेस किया है, ये कोई पहला केस नहीं है। जिस शख्स ने 11 साल जेल में रहकर अपने अदालतों के ज़रिए अब क्लियर होकर आया है, तो अभी भी पहली बात यह है कि भली ये जो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन है, ये एक इन्वेस्टिगेशन है, भली इन्वेस्टिगेशन कर लें, सारी बात सामने आ जाएगी, फिर अदालतों में फैसला अदालत करेंगे, हम अदालतों में फेस करेंगे उनको। बिल्कुल जखरानी साहब, इस पार्टी को कोई जर्नल खत्म नहीं कर सकता। आमिर जर्नल डिक्टेटर जिसने टेक ओवर किया, ज़ियाउल हक नहीं, मुशर्रफ नहीं, कोई खत्म। आसिफ अली जरदारी साहब ने सदर होते हुए, आपने 10 साल में हुकूमत करते हुए अपनी पार्टी को खत्म कर दिया। किसने कहा आपको? आप कौन सी दुनिया में रह रहे हो? सिंध तक महदूद है नहीं, सिंध तक अभी इस आपको याद है जब कौन सा जो इस्लामी जमहूरी IGI जब बना था, तब पीपल्स पार्टी को 17 मेंबरों के साथ बिठाया गया। कौन था? वो सिर्फ सिंध में थे, बीबी थी ना, लेकिन बीबी के उनके हयाती में ही ये सारा एक कंस्पायरेसी थी ना। जो केस आया सामने, उसमें सुप्रीम कोर्ट में इदारों के सरबराहों ने आकर एतराफ़ किया कि हमने पैसे बटोरे हैं, फिलां को इतना पैसा दिया, फिलां को इतना पैसा दिया। प्लानिंग के तहत यह किया गया कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो और उसके पार्टी को दीवार से लगाना है। वो तो जानबूझ किया गया ना। 17 बयान याद दिलाता हूं, आज IGI की आपने बात की, जीता है। ठीक है सर। अभी इंशाल्लाह 23 को बिल्कुल 23 पूरे मुल्क में बिलावल भुट्टो जरदारी की हुकूमत होगी और चारों सूबों में हमारे, आप देख लेना। ठीक है, IGI का एक फैसला, IGI आपके दौर में फैसला आया था, आपने उसके ऊपर अमल नहीं किया। किसी सहाफी ने सवाल किया खुर्शीद शाह से, IGI में उस टाइम और आज भी नवाज शरीफ का नाम था, करें कि नवाज शरीफ पे एक्शन क्यों नहीं ले रहे? क्या कहा खुर्शीद शाह ने? कहा था कि हमारे वजीर आजम रह चुके हैं, हम अब इसकी दाढ़ी किसी और के हाथ में क्यों दें? क्यों नहीं एहसाब किया IGI का? क्यों नहीं आपने नवाज शरीफ को इन्वेस्टिगेट किया? क्या वजह थी? क्यों कंप्रोमाइज किया? क्यों मुफाहमत किया आपने? इक्तदार और कुर्सी की वजह से जकरानी साहब? नहीं, इक्तदार और कुर्सी की वजह से नहीं। हमने जो कुछ भी किया, जो रिकन्सिलेशन के तहत डेमोक्रेसी के लिए किया, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे थे जो जहां मार्शल आए लगते थे या आमिर और डिक्टेटर आते थे तो उनके साथ मिलकर जमहूरियत को नुकसान पहुंचाते थे। तो इसी वजह से हमने एक रास्ता खोल दिया कि अभी एक जो जहां पे हम चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे साइन किया कि आइंदा जिनको भी जमहूरी तरीके से हुकूमत मिले उसको अपना टेन्योर पूरा करना चाहिए और किसी भी आमिर और डिक्टेटर के साथ सपोर्ट नहीं करना। अली अजीज साहब, आपने बड़ा अच्छा काम किया। इमरान खान साहब ने बाबर अमान से इस्तीफा ले लिया, उसके ऊपर रेफरेंस था। यही नेब की पेशियां भुगत रहे आपके सीनियर वजीर अलीम खान, उसके ऊपर जो है ना केसेस हैं, इंक्वायरियां हैं, आपने उसको वजीर बनाया। दूसरे आपके इत्तेहादी, आपके जो है ना परवेज इलाही साहब स्पीकर हैं, उसके ऊपर भी नेब के अंदर है। दूसरे खान साहब के बड़े ही करीब, उनके जहाज में गए थे, आपको याद होगा, जुल्फी बुखारी 6 ऑफशोर कंपनी, दूसरे बड़े करीब परवेज खटक साहब के ऊपर भी इंक्वायरी चल रही है। उसने भी जमीन लीज की थी, उसके ऊपर भी इंक्वायरी चली है। खान साहब खुद जो है ना हेलीकॉप्टर इस जो यूज किया था एस साहब में पेश हुए। आप में भी तो सभी वही हैं जिनके ऊपर इंक्वायरी, रेफरेंसेस वही हैं। एक बंदे को आपने बाहर निकाल के सबको खान साहब चुप करके बैठ गए क्योंकि वो खान साहब के दोस्त यार हैं। पहले तो मैं डॉक्टर साहब का जवाब दे दूं कराची के हवाले से कि उन्होंने कहा कराची में खान साहब ने बिल्कुल नेगलेक्ट किया हुआ है। खान साहब ने कोई नेगलेक्ट नहीं किया हुआ। कराची में हर की स्पीच में पहले दिन से कराची का हर बात पे कराची को उन्होंने डिस्कस हुकूमत बनने से पहले, हुकूमत के बाद भी आप देख लें, हर स्पीच में खान साहब ने डिस्कस किया कराची को, कराची के अवाम के लिए पानी का मसला खान साहब ने डिस्कस किया। डिलेशन प्लांट लगाने के लिए उन्होंने बात की। जो घर बनने हैं उन्होंने कहा सबसे पहले सबसे ज़्यादा घर कराची को दिए जाएंगे, ये भी आपके सामने रिकॉर्ड में। जो विजिट उन्होंने कहा, बातें कौल ऑफ फेल में, बातें करना होना एक बड़ा फर्क है। ये बातें करना, इमरान खान साहब का आप पिछला
ٹریک ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں جو انہوں نے کہا وہ کیا آج تک. مثلاً کیا ہر چیز آپ دیکھ لیں. انہوں نے اتنے یو ٹرنس لیے ہیں کہ آپ تاریخ گواہ ہے کہ کبھی اتنے یو ٹرنس کسی لیڈر نے نہیں لیے. 22 سال سے لے کے آج تک جو انہوں نے کہا, جو ایک بات پہ رہے آج تک کرپشن کی, اور حکومت ملی اس کو 22 سال میں, اقتدار ملا, کرسی ملی. آپ وہ تو دیکھیں جو یہ کیسز پڑے ہیں سر, کیسز یہ وہ کیسز ہیں سر جو بابر امان صاحب کی بات کے سر, ان کے کوئی یہ اسپیکر ہیں آپ کے سر, چل رہے ہیں, یہ ڈیفنس منسٹر ہیں سر, ان پہ ابھی تک کوئی ایسا بابر امان سے آرڈر نہیں آیا. وہ ان کا پہلے کے کیسز جو تھے اس کے اوپر جو ابھی جو آپ بات کر رہے ہیں, ان کے اوپر بھی پہلے تھے جب یہ سی ایم تھا سر. نہیں سر ایسا آپ اٹھا کے دیکھ جب یہ پارٹی میں تھے آپ کیوں بھاگ رہے ہیں حساب سے؟ نہیں, ہم کہیں نہیں بھاگے. آپ بھی وہی حساب کریں گے فرنٹ پہ آ کے جو نواز شریف کرتا تھا, جو پرویز مشرف کرتا تھا. بالکل, مشرف اور نواز شریف میں زمین آسمان کا فرق ہے سر. پاکستان تحریک انصاف ایک ہر چیز کی کیٹیگری اے بی سی ہوتی ہے جماعت کے. پاکستان تحریک انصاف اس وقت A+ کی جماعت ہے پورے پاکستان. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کی طرف آتا ہوں. یہ کہتے ہیں نہیں ہمیں کراچی بڑا عزیز ہے, ہمیں مینڈیٹ ملا ہے, ووٹ ملا ہے, ہم کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں؟ دیکھیں میں نے پہلے ہی عرض کر دیا تھا کہ کہنے اور کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے. کہنا تو ٹھیک ہے وہ کہہ رہے ہیں, لیکن کر کیا رہے ہیں یہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. دوسری بات یہ جو آپ نے جو یہ اتنے لوگوں کے جو نام لیے ہیں, میں صرف یہ پتہ کرنا چاہ رہی ہوں کہ یہ کیا آج ان پہ یہ کیسز ہوئے؟ یہ کیسز تو تھے ماضی میں. سلیکشن کیسے ہو گیا ان کا؟ سلیکشن کرائٹیریا کیا رہا؟ تو پھر وہ وہی بات ہو گئی. مصطفیٰ کمال کے اوپر بھی تو نیب کی ایک انکوائری تھی. اچھا وہ اس کو دیکھ لیجئے کیا ہوا اس میں. وہ تو کہہ رہا ہوں اس کے اوپر بھی تھی. نہیں ہوا. اچھا ایک چیز میں آپ کو امتیاز صاحب یہ بات بتاؤں کہ دیکھیے جو کچھ ہوا وہ ہو گیا. الیکشن جیسا ہوا ہو گیا, ایک آ گئی, ایک گورنمنٹ بن گئی. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں گورنمنٹ کے جو پازیٹیو سٹیپس ہیں ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. بینگ اے پاکستانی سٹیزن برداشت کر رہے ہیں یہ لوگ. تنقید کیا تیاری نہیں تھی ان کی گورنمنٹ کرنے کی, اچانک ملی؟ یہ بات تو یہ تو آپ نے میری جو بات کا آپ نے میں وہی تو کہہ رہا ہوں, ایسا لگ کیوں رہا ہے؟ دیکھیں چلے جیسے بھی ملی, ایک چیز ہے کہ جیسے بھی ملی. اب یہ کہ جمہوریت, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں جمہوریت رہے تو پھر اس کے لیے آپ کو اپنا پازیٹیو کنٹریبیوشن دینا ہوگا. آپ چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کا مقصد تو یہ ہے نا کہ ملک میں جمہوریت چلے. اب جمہوری نظام آ گیا ہے, وہ جیسا بھی ہے ہمیں سپورٹ اس کے پازیٹیو سٹیپس کو کرنا ہے. لیکن جہاں کہیں نیگیٹیوٹی آئے گی, میڈیا اپنا کام کر رہا ہے, میڈیا ہر جگہ اس کو. خان صاحب نے میڈیا کو درخواست کی ہے, گزارش کی ہے کہ مجھے تھوڑا سا ٹائم نہیں. خان صاحب تو چلے جو بھی ہے, لیکن خان صاحب کو یہ بات ہم ضرور کہیں گے کہ ان کے پازیٹیو سٹیپس پہ ہم بالکل ان کو سپورٹ کریں گے. لیکن اگر کہیں انہوں نے کراچی کو نظر انداز کیا, جو الفاظ انہوں نے استعمال کیے, جو انہوں نے سٹیٹمنٹس کراچی کے لیے دیں, پازیٹیو سٹیٹمنٹس, اگر وہ نہیں پوری ہوئی تو پھر ہم سوال کرنے کا جو آج کی ٹیم اس کے ساتھ ہے اس سے بہتری آئے گی. دیکھیے جو ٹیم ان کے ساتھ ہے اس پہ آپ کو جو اتحادی ہیں, جو اتحادی ہیں جن کو ماضی میں جن کے لیے وہ UK تک چلے گئے, اور بہت سی چیزیں ہیں, آپ میڈیا کے دوستوں نے بڑی مہربانی علی عزیز صاحب آپ آج ان کے ہے نا, علی عزیز صاحب سوالیہ نشان ہے. بڑی مہربانی جیخانی صاحب آپ کی بڑی مہربانی, ڈاکٹر صاحب آپ کی بڑی مہربانی. وقت آگے بڑھ رہا ہے اور 24-25 دن ہوئے ہیں, اور مسائل, مہنگائی, بے روزگاری تو اپنی جگہ ہے ہی ہے, لیکن خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت بڑے چیلنجز ہیں. جب میں گورنمنٹ سے باہر تھا مجھے اتنا احساس نہیں تھا, جب میں آیا ہوں ہمیشہ کرپشن کے خلاف انہوں نے بات کی ہے. اور پیپلز پارٹی کے دور میں 15 سال تیسرا دور چل رہا ہے سندھ کے اندر, ایجوکیشن ہیلتھ میں بھی بہتری نظر نہیں آ رہی. مینڈیٹ ملا ہے, مینڈیٹ کا احترام کرنا چاہیے. خان صاحب دوسروں کو ٹارگیٹ کرتے تھے, دوسروں کو کرپٹ کہتے تھے, دوسروں کو کہتے تھے کیسز ہیں, یہ صاف ستھرے ہو کر آ جائیں. اپنی پارٹی کے لوگوں کے اوپر خاموش کیوں ہے؟ پہلے شاہی خاندان, اب مانی کا خاندان. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت.